बहुत ही कह रही हूँ कि खान साहब ने कहा था कि ये लोग पढ़े लिखे भी नहीं है और उनको पढ़े लिखे होने का शौक भी नहीं है। 60 किलोमीटर की तो लाइन थी ट्रैफिक की, तो 60 किलोमीटर में अगर 4,000 गाड़ियां आती हैं तो बस ठीक है, फिर मान लेते हैं इनकी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, साथ ही साथ हालिया में गंडापुर साहब ने बड़ी धमकियां लगाई। गुज़श्ता रोज हमने देखा 15 दिन का अल्टीमेटम दिया और कहा कि अगर 15 दिन के अंदर अंदर खान को बाहर ना निकाला गया, रिहा ना किया गया तो खुद उनको निकलवाएंगे। बहुत खतरनाक धमकी दी उन्होंने, क्योंकि दूसरी तरफ कह रहे हैं कि हम 20 दिन देते हैं, 20 दिन के आप निकालें। उस्मा बुखारी साहिबा ने कहा। उस्मा बुखारी साहिबा तो बस वो, मैं ज्यादा कुछ नहीं कहना चाहती, बट उनको कहें रेमंड डेविस, बस उसके बाद तो मैं ये वाकई हो सकेगा 15 दिन के बाद? लेट्स कम बैक टू अली अमीन पे आ जाते हैं, जो असली बात है। देखिए, अली अमीन साहब ने कौम की आवाज़ सुना दी है कि हम मज़ीद नकली केस खान पर बर्दाश्त नहीं करेंगे। जनरल बाजवा ने जब अली खान साहब पे 200 से ज़्यादा नकली केस बनाए, हर एक केस हाई कोर्ट में फ्लॉप होता जाता है, इज्जत बरी होते जाते हैं। हालांकि वो गंदा केस जो इद्दत वाले लोगों ने किया था, बेहयाई वाला केस, जो किसी मुसलमान मुल्क में, क्या किसी गैर मुसलमान मुल्क में भी ऐसा केस नहीं हुआ होगा, वो भी खान साहब बाइज़त बरी साहब में हो गया। अब इस वाले में भी इंशाल्लाह हो जाएंगे। इनका मतलब ये है कि नवाज शरीफ बने, लीडरशिप बने, लीडरशिप की जगह जाए, लंदन में मैकडॉनल्ड्स खाए, प्लेटलेट्स गिरे ऊपर और नीचे हों, वो इमरान खान कभी नहीं करेगा। फिर कहते तुम साइड पे हो जाओ, -1 की टीम आगे ले आओ, या फिर तुम ये करो वो करो। भैया कौन होते, कौन इसको इंस्ट्रक्शंस देने वाले? वो पाकिस्तान का सच्चा बेटा, वो कह रहे ठीक है मैंने जेल बर्दाश्त करनी, सजाएं बर्दाश्त करनी है। ये तो अवाम की आवाज़ है कि हमें हमारा खान सही सलामत चाहिए। अगर एक और नकली केस हुआ बस फिर अच्छा, फिर कौन फट पड़ेगी क्या अडाला जेल पे? मेरी बात सुने, आपसे एक सवाल पूछती हूँ, आप अपना बिजली का बिल दे सकते हैं? सच बताएं, मुझसे पूछे, मैं दे सकती हूँ अपनी तनख्वाह में? नहीं। इन लोगों ने पूरे पाकिस्तान को एक ऐसे चौराहे पे लाके खड़ा कर दिया है, गरीब मजीद गरीब हो गया, मालदार और मालदार हो गया, टैक्स ब्रेक्स मिल गई, और जो मिडिल क्लास था उसको स्क्वीज कर दिया। ठीक, सारा पाकिस्तान निकलेगा, पीटीआई नहीं पूरा पाकिस्तान निकलेगा, अडियाला जाएगा। आप देखेंगे। ये गंडापुर साहब ने कि 15 दिन के बाद हम खुद निकालेंगे, खुद कैसे निकालेंगे? वो तो उन्हीं को पता होगा, लेकिन इतना मुझे पता है कि लोग तंग आ गए हैं इस ड्रामे से। नो मोर फेक केसेस। अच्छा, एक असली केस निकालो और करके दिखाओ। बड़ा जलसा करने जा रहे हैं कि लाहौर में बड़ा जलसा होगा, तारीखी जलसा होगा, लेकिन नून लीग की जानिब से कहा यह जा रहा है कि आपको किसी सूरत पंजाब में दाखिल नहीं होने देंगे। तो कैसे एंट्री होगी? राना सनाउल्लाह ने यह भी कहा कि अटक पुल क्रॉस करके दिखाए आप लोग। धमकियां दी गई हैं। उनसे कहें कि पंजाब के लिए अब हमें वीज़ा लेना पड़ेगा। इनका जो शौक है ना ग्रेटर पंजाब का, कि जी जाती उम्र, असली जाती उम्र से कभी जाके मिलेगा, वो तो हम पूरा होने नहीं देंगे। मैं पाकिस्तानी हूँ, मैं जाऊँ, मेरा सारा ख़ानदान जहाँ है, हमें कोई नहीं रोक सकता। हमें इजाज़त दी है, आइन ने, कानून है। होते कौन है वहाँ पे पासपोर्ट और ID कार्ड चेक करने वाले? ये तो इनके पुराने पैंतरे हैं। आपको याद है जब ज़रब आज़ब हो रही थी तो जितनी भी IDPs आते थे नॉर्दर्न एरिया से, एक्स फाटा पार्ट, अब तो मर्ज्ड एरियाज़ हैं, तो उन बेचारों का ID कार्ड चेक करते थे इस्लामाबाद के बॉर्डर पे, सिंध में, उनको अंदर नहीं आने देते थे, एज़ इफ़ ये लोग काफिर हैं, एज़ इफ़ ये लोग गैर पाकिस्तानी हैं। इनकी इन आदतों से हम बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ़, और मैं राना सना को कभी भी फालतू जवाब नहीं देती हूँ, बट इनकी जो परफॉर्मेंस थी एज लॉ मिनिस्टर इन पंजाब, स्पेशली जिस तरह पीडोफिलिया से उन्होंने डील किया, को यू आर इन नो पोजीशन टू टॉक। अच्छा, आपको तो यहाँ पर NOC दिया गया था, उसके बावजूद कंटेनर्स बहुत ज़्यादा लगाए गए थे वहाँ पर, तो अभी से कहना शुरू हो गए हम किसी सूरत आपको एंट्री नहीं होने देंगे। तो ये जवाब दीजिएगा, एंट्री होगी कैसे, क्या करेंगे आप, अमल क्या है? हम तो पंजाब में इंशाल्लाह अमन, आईनी, कानूनी जलसा करने जा रहे हैं। इन्होंने जो करना है ये वो कर लेना। एक्चुअली कबल इस वक्त हम अपने प्लान किसी को नहीं बताएंगे, हमने तो जलसा करना है, हमें खान साहब ने बोल दिया है। वो 22 को, वो 24 को, 28 को, इट डजंट मैटर। लेकिन अगर ये लोग इतने फिरौन हो चुके कि उनको लगता है कि ये सूबा इनका ज़ाती सूबा है, नेचुरली चोरियां कर रहे हैं, पैसे खा रहे, जाती उम्र का सारे बिजली का बिल आपकी पंजाब की आवाम दे रही है, सेहत कार्ड खा गए, सब कुछ बेड़ा गर्क कर दिया, ये नहीं हो सकता। शादाना गुलजार साहिबा, कुछ दिन से हम देख रहे थे कि हुकूमत या फिर बड़ों और PTI के दरमियान मामलात काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो रहे थे, कुछ ग्रीन सिग्नल्स वाइब्स आ रही थी वहाँ से, लेकिन कल अचानक से गंडापुर साहब ने तो उस पर किए दरे पर पानी फेर दिया। अचानक से उनको हुआ क्या? क्या ये खान साहब की डायरेक्शन थी? यही वो सरप्राइज थे जिसकी आप बात कर रहे थे, जिस तरीके से उन्होंने गोलाबारी की जुबानी? देखें, जिस तरह कल हमारे लोगों को अजाब किया गया, जिस तरह शेलिंग की इन लोगों ने, NOC देने के बावजूद लोगों की शेलिंग की है। अच्छा देखें, ये इतने बेईमान लोग हैं, कुरान पे हाथ रख के झूठ बोलते हैं। NOC दिया कि 2 से 7 तक जलसा होगा,
اور ایک رات پہلے سے کنٹینرز ہر جگہ اسلام آباد میں لگا دیے کہ لوگ گاڑیوں میں نہ جا سکیں. اور پھر ایک اسی دن قانون شائع کیا, ایک میمو شائع کیا کہ جو پیدل جائے گا ہم اس کو اریسٹ کریں گے. پھر ان پہ شیلنگ کر دی. اللہ کے ظالموں, ایسا تو ہم فلسطین میں دیکھتے ہیں, پاکستان میں اپنے فلسطین بنانا ہے. تو اگر علی کو غصہ آیا, اس کا جسٹیفائڈ غصہ, خواتین کو پکڑ کے بسوں سے اتارا ہے. کراچی سے ٹرینز آ رہی تھی, خواتین کو اتارا ہے. یہ اتنے بے حیا لوگ ہیں کہ یہ عورتوں پہ بھی ہاتھ ڈالتے ہیں. لیکن شاہدانہ صاحب ایسے بیانات کیوں دیتے ہیں کہ بعد میں بیرسٹر غور اور عمر ایوب کو غیر مشروط معافی مانگنی پڑی؟ کون سا بیان؟ یہ صحافیوں کے حوالے سے بھی صحافیوں کے, خواتین کے حوالے سے. دیکھیں خواتین کارڈ یہ لوگ نہیں کھیلے تو بہتر ہے. یاسمین راشد ابھی بھی جیل میں پڑی ہوئی ہے. میری والدہ کے سیاست سے کوئی کام نہیں, اس پر اٹیک کیا. سمیہ نشتر پہ انہوں نے کسی عورت کو چھوڑا ہے, ویل چیئر میں سے لڑکیوں کو نکال کے ان کو مارے کھلائی ہیں. ان لوگوں نے جو یہ عورت کارڈ ہمارے ساتھ نہیں کھیلے تو بہتر ہے. جہاں تک صحافیوں کی بات رہی, اللہ ماں باپ بیٹی کو سزا دے. جس دن ارشد شریف کے لوگوں نے ٹکڑے کروائے تھے, مجھے یاد ہے اس دن یہ لوگ کیک بھی کاٹ رہے تھے لندن میں. سو لیٹس ناٹ پلے دیٹ کارڈ. صحافی کی جہاں تک بات ہے, میں مانتی ہوں غلط بات ہے, چاہے سلپ آف ٹنگ تھا, چاہے ایکسیس غصہ تھا, لیکن یہ آپ بھی جاتے ہیں, میں بھی جاتا ہوں کہ ڈیجیٹل میڈیا میں اور لفافی صحافی میں بہت فرق ہے. مجھے بھی پتہ ہے, آپ کو پتہ ہے کہ کون بندہ ہر شام کو 30 لاکھ لیتا ہے, 50 لیتا ہے خان کے خلاف جھوٹ بولنے کے لیے. لیکن کیا ان کو چاہیے نہیں تھا کہ وہ ڈائریکٹلی جو تھے ان کا نام لیتے؟ بالکل, میں ہوتی بچے میں تو ہمیشہ نام لیتی ہوں, پھر ہمیشہ I'm in trouble. میں نے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ میں نے بلکہ کتنے اینکرز ترک کر دیے پچھلے 2 سال سے. میں ہارڈلی ٹی وی شوز پہ جاتی ہوں, کیونکہ ایک بندہ جو جھوٹ بولتا ہے خان کے خلاف, میرے خلاف, میں جا کے ہی اس کے شو میں کروں کہ یہ سیاست ہے. میں سیاست دان نہیں ہوں, میں پہلے انسان ہوں. منافقت حرام ہے, بات ختم. میم یہ آپ میڈیا کی بات کر رہی ہیں, بعد میں گاڑیوں کو لاتیں ماری گئیں, ان کو ہراساں کیا گیا وہاں پہ جو ورکر تھے میڈیا کے, ان لوگوں کو بہت غلط ہوا ہے. آئی کنڈیم اٹ. اور آج گوہر بھائی نے اور فیصل امین نے جرنلسٹ کے ساتھ بیٹھ کے, بیٹ رپورٹر سے بیٹھ کے باقاعدہ انڈرسٹینڈنگ کی ہے, معافی کی ہے, غیر مشروط معافی مانگی ہے. میں بھی معافی مانگتی ہوں, کیونکہ میں تو ابھی کتنے شوز پہ یہ بات کہی ہے کہ ڈیجیٹل میڈیا, الیکٹرانک میڈیا از دا اونلی میڈیا دیٹ کیپٹ پی ٹی آئی الائیو. یہ میڈیا تھا تو ہماری آواز پہنچی تھی. ٹریڈیشنل میڈیا سے تو ہمیں بند کر دیا تھا. میں جب جیل میں بھی تھی, بائی دا وے, صرف پی ٹی وی آتا تھا اور ان کی شکلیں دیکھنی پڑتی تھی, باقی چینلز بھی بند کر دیے تھے. سو بہت غلط ہے. ہم عزت کرتے ہیں, اور آپ کو خود پتہ ہے میں باقی سب کی بات نہیں کر سکتی, بٹ جس طرح میں ہر کسی کے ساتھ ہوں, میرے لیے کسی میں کوئی فرق نہیں ہے. ہوا, غلط ہوا, اور اسی وقت غلطی مان لینی چاہیے, اس میں کوئی شرم نہیں ہے. میڈم کچھ نام لیں گی اینکرز کے جنہوں نے آپ نے کہا کہ کچھ پیسے لیتے ہیں 30 لاکھ روپے, کوئی نام لیں گے آپ؟ اگر میں نے نام لے دیا تو وہ بیچارہ پھنس جائے گا. اس نے مجھے سب کے نام بتائے کہ میڈم یہ شام کے اتنے لیتا ہے, اتنے تھے. خود بھی اینکر ہے, اس کو خود 50 لاکھ کی آفر ہوتی تھی کہ خان کے خلاف یہ اسٹوری پلانٹ کرو. کچھ عرصہ تو باہر بھی تھا, پھر واپس آیا بیچارہ. تو ایسے بہت حلالی لوگ ہیں پاکستان میں, جو ایک ہی سوٹ ہے ہر شام کو شو میں پہنتا ہے, وہ اینکر. آفرین ایسے جرنلزم کو. دس از دا 4th پلر آف دا اسٹیٹ. اگر جرنلزم ختم, پاکستان ختم. آپ کے حق میں اگر بات, آپ مراد کسی کے حق میں بات ہو جاتی ہے تو وہ ٹرو جرنلزم ہو جاتا ہے. نہیں, اگر ان کے خلاف بات ہو تو پھر ان کو دیٹس ناٹ ٹرو بیٹا. میرے خلاف تو 24 گھنٹے اسٹوریز آتی رہتی. میں نے کبھی بھی کسی کو پرسنلی نہیں اٹیک کیا. آپ تو سب مجھے 6-7 سال سے جانتے ہو.